औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की इस वीडियो का टॉपिक है, क्या हम उन्हें बग़ैर आज़माए ही छोड़ देंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक में पारा नंबर 20 सूरह अनकबूत की आयत नंबर 1 से 5 में फरमाता है, अलिफ लाम मीम। क्या लोगों ने ये गुमान कर रखा है कि उनके सिर्फ इस दावे पर कि हम ईमान लाए हैं, हम उन्हें बग़ैर आजमाए हुए ही छोड़ देंगे। उनसे अगलों को भी हमने खूब जांचा, यकीनन अल्लाह ताला उन्हें भी जान लेगा जो सच कहते हैं और उन्हें भी मालूम कर लेगा जो झूठे हैं। क्या जो लोग बुराइयां कर रहे हैं उन्होंने ये समझ रखा है कि वो हमारे काबू से बाहर हो जाएंगे। ये लोग कैसी बुरी तजवीज़ें कर रहे हैं। जिसे अल्लाह की मुलाकात की उम्मीद हो, बस अल्लाह का ठहराया हुआ वक्त यकीनन आने वाला है और वह सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। बेशक अल्लाह ताला सबसे बड़ा समी और अलीम है। अल्लाह ताला सब कुछ जानता है और हर चीज़ के ऊपर अल्लाह ताला कादिर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत हक का ऐलान किया और तबलीग करना शुरू की, तो पहले 3 साल तो कुफ़ार मक्का को इस चीज़ का ख़तरा बिल्कुल महसूस नहीं हुआ कि ये दीन हक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैला रहे हैं और जिसकी तबलीग की जा रही है, ये हम पर गालिब आ जाएगा। पहले 3 साल तो उन्होंने यही समझा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विल को, यानी उनके कुव्वत इरादी को जब अगर हमने ख़त्म कर दिया तो ये तहरीक खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। लेकिन 3 साल का अरसा गुजरने के बाद जब उन्होंने देखा कि ये तो इस्लाम का जो पैगाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैला रहे हैं, ये दीन हक की तबलीग की जा रही है, ये तो हम पर गालिब आना शुरू हो गई है। वो किस तरह कि उनके ग़ुलाम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दावत हक को कबूल करने लग पड़े। बल्कि सिर्फ ग़ुलाम नहीं, उनके इलाके के जो अच्छे और बासर लोग के जो नौजवान थे, वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दीन हक को कबूल करने के लिए तैयार थे, जिसमें उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान, मौसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और साद इब्ने अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा जैसे बाअसर शख्सियात शामिल थी। इससे फिर उन्हें इस चीज़ का ख़तरा महसूस हुआ कि अब तो ये हमारे ग़ुलाम और हमारे बाअसर नौजवानों तक भी ये दावत हक पहुँच रहा है। इसका मतलब है कि अनकरीब ऐसा है कि यह हम पर गालिब आ जाएगा। अपने ग़ुलाम तो उनकी दस्तरस में थे, उनके ग़ुलाम, यानी वो ग़ुलामों को मार सकते थे, उनको ख़त्म कर सकते थे, लेकिन जो बाअसर नौजवान थे उनको वो कैसे ख़त्म कर सकते थे। उन्होंने इस चीज़ को ख़तरा महसूस किया और मुसलमानों को तरह तरह के ईज़ा और तकालीफ देना शुरू कर दी। यानी वो ये समझते थे कि अगर अब हमने अमलन इसको ख़त्म ना किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो दीन हक का पैगाम फैलाना है, ये पूरी दुनिया तक फैल जाएगा और हमारी बुत परस्ती का क्या होगा और हमारे बुतों का क्या होगा। तो फिर उन्होंने इस तहरीक को रोकने का काम अमलन शुरू कर दिया। इन आयात मुबारका में कहा गया है कि क्या ये लोग ये समझते हैं, ये गुमान करते हैं कि सिर्फ ज़ुबान से इकरार करना काफ़ी है। वो ये समझते हैं कि उन्हें वैसे ही छोड़ दिया जाएगा, उन्हें आजमाया नहीं जाएगा, बल्कि उन्हें जानो माल की तकालीफ और दीगर आजमाइशों की तरह तकालीफ देकर जांचा जाएगा और परखा जाएगा, ताकि खरे खोटे का, सच्चे झूठे का और मोमिन और मुनाफिक का पता चल जाए। यानी ये सुन्नत इलाहिया है जो पहले से चली आ रही है और पहले के लोगों को भी आजमाया गया था और अब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के मोमिनों को भी आजमाया जाएगा। इन आयात की शान नुज़ूल की रवायात में आया जाता है कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने इस जुल्म व सितम की शिकायत की, जिसका निशाना वो कुफ़ार मक्का की तरफ से बनाए जा रहे थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दुआ की दरख्वास्त से आए। ये सही बुखारी में भी है कि वो इसलिए दुआ के लिए आए ताकि अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तशद्दुद व इज़्ज़ा तो ये इस्लामी तारीख़ का हिस्सा है। तुमसे पहले भी लोगों को, बल्कि मोमिनों को का ये हाल किया गया कि उन्हें गड़ा खोद कर उसमें ज़िंदा खड़ा किया गया और फिर उनके सरों पर आरा चढ़ा दिया गया, जिससे उनके जिस्मों को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और इसी तरह लोहे की कंगियाँ उनके गोश्त पर, उनकी हड्डियों तक फेरी गई और
اس طرح کے ایذا اور اس طرح کی تکالیف اور مشکلات اور مصائب کا جو پہاڑ ان پر توڑا جا رہا تھا، اس کے باوجود بھی اس طرح کی تکالیف ان کو دین حق سے دور نہیں کر سکی، دین حق سے ہٹا نہیں سکی، اور وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ حضرت عمار، ان کی والدہ حضرت سمیہ اور ان کے والد حضرت یاسر اور حضرت صہیب، اور ان کو اس طرح کی تکالیف دی گئی کہ اسلامی تاریخ میں وہ ابھی بھی محفوظ ہیں، اور اسی وجہ سے یہ آیات جو ہے وہ نازل کی گئی۔ ان کے اوپر اتنے ظلم توڑے گئے، اتنے ظلم کے پہاڑ توڑے گئے کہ جو کہ بیان سے باہر ہے۔ اور یہ کہ یہ جو آزمائش کا کام ہے، یہ تو قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہے۔ وہ اس آزمائش سے گزریں گے تو پتہ چلے گا نا کہ کون سچا مسلمان ہے اور کون جھوٹا، کون منافقت کر رہا ہے اور کون خلوص دل سے اللہ پر ایمان لے کر آیا ہے۔ صرف زبانی کلامی اقرار کرنا کہ ہم مسلمان ہیں کافی نہیں ہے۔ پھر جو آپ کے اوپر آزمائش ڈالی جائے، پھر جو آپ کو جن تکالیف اور جن مصائب میں آپ کو مبتلا کیا جائے، پھر آپ کے اندر وہ حوصلہ ہونا چاہیے، کیونکہ حوصلہ تو صرف اور صرف تبھی ملتا ہے جب انسان اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ پر یقین اور ایمان رکھے، اور اس یقین اور ایمان کے ہونے کے باوجود انسان جو ہے وہ ان تکالیف کو اپنے اوپر جو ہے وہ برداشت کرے، اور ان کے باوجود وہ اسی چیز کے اوپر ہی وہ کھڑا رہے اور قائم رہے۔ کیونکہ جب ایک انسان کو پتہ چلتا ہے کہ میں نے اپنے رب کے حضور واپس پیش ہونا ہے، تو پھر اس کو ان تکالیف کا سبب معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ تو صرف عارضی سی تکالیف ہے، یہ تو دنیاوی تکالیف ہے، یہ تو کچھ لمحے، کچھ گھنٹے، کچھ دنوں، کچھ مہینوں پر، بلکہ کچھ سالوں پر محیط ہے۔ ان کا دورانیہ ہمیشہ ہمیشہ کا نہیں ہے، یہ ختم ہونے والی ہے۔ اور یہ کہ یہ لوگ ہم سے بھاگ جائیں گے، جو منافق ہیں، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کس چیز کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہم بچ کر نکل جائیں گے؟ اگر ہم منافقت کر رہے ہیں، اگر ہم جھوٹے ہیں، اور اگر ہم صرف زبان سے اقرار کر رہے ہیں، دل سے اس چیز کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں، تو کیا یہ ہماری گرفت سے باہر چلے جائیں گے؟ یہ کیا سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر نہیں ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں گے تو اس کے عذاب سے کیسے بھاگ سکیں گے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کے عذاب سے یہ جتنا بھی دور جانا چاہے اس کی گرفت میں آ کر رہیں گے۔ اور دوسرا یہ کہ جو شخص آخرت پر یقین رکھتا ہے اور اجر و ثواب کی نیت سے نیک عمل کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اگر وہ امید لگا کر رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی امید ضرور بر لائے گا، اس کو مکمل جزا اور مکمل سزا دی جائے گی۔ جو نیک کام کرے گا اس کو جزا، اور جو برے کام کرے گا اس کو سزا۔ اور یہ تو حق ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کی دعاؤں کا سننے والا ہے، اس کا جاننے والا ہے، جو وہ ظاہر کرتا ہے انسان اور جو وہ پوشیدہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر جگہ، اللہ تعالیٰ کی قدرت احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ کی گرفت سے کوئی بھی برائی کرنے والا دور نہیں جا سکتا۔ اور وہ شخص جو کہ صبر سے کام لیتا ہے، جو اللہ پر یقین اور ایمان لے کر آتا ہے، اور اس بھروسے پر اور اس امید پر کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان تکالیف اور مصائب سے نکال بھی لے گا اور اس کا بہترین اجر دے گا، تو اس کی امید اللہ تعالیٰ ضرور بر لاتا ہے۔ ایک یاد رکھیں کہ میرا اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ سننے والا میں اس لیے کہتی ہوں کہ جو لوگ بھی کسی بھی قسم کی تکلیف میں، کسی نہ کسی مشکل میں اور کسی نہ کسی مصیبت میں اگر مبتلا ہیں، اور اگر اللہ کو وہ پکارتے ہیں نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے، اللہ سے مدد طلب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی ضرور مدد کرتا ہے۔ وہی تو آپ کے اوپر آزمائش ہوتی ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ یہ میرا بندہ مجھ سے دور جاتا ہے اس مصیبت اور تکلیف کی وجہ سے، کہ میرے اور قریب آتا ہے۔ اور کیا ہی اچھی تکلیف اور کیا ہی وہ اچھی مصیبت ہے جو اللہ تعالیٰ کے قریب لے آتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قرب تو قسمت والوں کو ملتا ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کریں، وہ بہترین سننے والا اور بہترین جاننے والا ہے۔ وہ اپنے بندوں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ شرط یہ ہے کہ اس کے بندے بھی اس کو ذکر کرے، اس کے بندے بھی اس کو یاد کرے، اور اسی کو اصل قدرت اور طاقت کا مالک سمجھے اور مانے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، مجھے اور میرے بچوں کو قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔